जिसने भी आपको कहा है वो जाने आप जाने जनाब, मुझे तो इस तरह की डींगे मारने की आदत नहीं है, लोग खुद ही फैसला कर लेंगे। ठीक है जी। बात यह है कि आपने अपनी पिछली ऑडियो के आखिर में फरमाया कि फैसला खुदा के हाथ में है, और आप गोया कहना ये चाह रहे हैं कि ये जो तहरीर मिर्ज़ा साहब ने लिखी 15 अप्रैल की, उसको तहरीर को लिखने के बाद फैसला सिर्फ खुदा के हाथ में था, और मौलवी सनाउल्लाह अमृतसरी साहब के पास गोया कोई ऑप्शन नहीं थी। मोहतरम, बात यह है कि आप खुद अपने मौलवी सनाउल्लाह साहिब के खिलाफ जा रहे हैं। आप अपनी ऑडियो सुने, उसमें आपने खुद ये माना है, जो मैंने ऊपर वजूहात अब लगाई हैं, मौलवी साहब ने जो 7 वजूहात दी थी, पहली वजह क्या थी? मुझसे मंजूरी नहीं ली। तो जब ये थी एक तरफा बददुआ, जो कि आप लोग, बाकी लोग कहते हैं, माशाल्लाह आप तो आज बाकी लोगों को भी पीछे छोड़ के उनको भी झूठा साबित कर रहे हैं मेरे भाई। आप मान रहे हैं कि ये मोबाइल है, ठीक है, जज़ाकल्लाह। और लेकिन ये देखें, मौलवी साहब ने कहा मुझसे मंजूरी नहीं ली। इसका मतलब यह है कि मौलवी साहब के हाथ में बहुत कुछ था, वरना वो लिखते क्यों? फिर मंजूर आप खुद माने हैं कि आप देख लें नीचे, आप माने हैं या नहीं माने, मैं कहने नहीं चाहता, मुझे अब ऑडियो याद नहीं है, ये तहरीर पढ़ लें। मौलवी साहब क्या कहते हैं सबसे आखिरी वाली में? कहते हैं, फरमाते हैं, मोहतरम मौलवी साहेब, मैं इज्जत से, बहुत इज्जत से नाम लूँगा अल्हम्दुलिल्लाह, और ये तहरीर तुम्हारी मुझे मंजूर नहीं, और ना कोई दाना इसको मंजूर कर सकता है। मोहतरम, अगर मौलवी साहब के हाथ में कुछ था ही नहीं है जी, सब कुछ खुदा के हाथ में ही था, तो मौलवी साहब ने ये क्यों लिखा कि मंजूरी मुझसे नहीं ली इसके, इस तहरीर के शुरू में? ठीक है, ये जब वजूहात लिखनी शुरू की, फिर ये क्यों लिखा कि जो है वो मैं इसको नामंजूर करता हूँ? ठीक है जी। अब जनाब, जब उन्होंने कह दिया कि नामंजूर करता हूँ, ये तहरीर तुम्हारी मुझे मंजूर नहीं, तो इसका मतलब है मौलवी साहब को भी पता था कि ये मोबाइल की तहरीर है, जिस तरह आप भी मान रहे हैं। चलें जी, आपके नज़दीक जदीद शरीयत होगी। मौलवी साहब को पता था कि ये इस्लामी शरीयत के मुताबिक ही ये मोबाइल है, क्योंकि उन्होंने इस बात का इनकार नहीं किया। अगर मैं इसको मान जाऊंगा, अगर मैं मंजूर कर लूँगा, तो मैं इसके नीचे आ जाऊंगा इस तहरीर के, इसलिए उन्होंने लिखा कि मुझे मंजूर नहीं। ठीक है जनाब, इसलिए ये मौलवी साहब भी इसको मुबाहिला ही समझते थे, वरना इसको, उनको क्या ज़रूरत थी कि अपने अखबार में छापते? इस तरह मिर्ज़ा साहब ने कहा, उनको क्या ज़रूरत थी कि इसके नीचे लिखते कि मुझे मंजूर नहीं? जज़ाकल्लाह। जी नाज़रीन, इससे पहले कि मैं इनकी अगली ऑडियो आपको सुनाऊं, ये जो 7 वजूहात मौलवी साहब ने लिखी, ये मैं थोड़ी सी आपको जल्दी जल्दी से पढ़ के सुनाता हूँ। आपको अंदाजा होगा कि अल्लाह ताला माफ करे किस तरह के ये जो मौलवी सनाउल्लाह अमृतसरी साहब थे, ये मैं कहना नहीं चाहता, लेकिन लगता है बिल्कुल दारिया थे। ये देखें, पहली वजह, ठीक है जी, इस दुआ की मंजूरी मुझसे नहीं ली और बगैर मेरी मंजूरी के इसको शाया कर दिया। इससे भी साबित होता है कि दरअसल मौलवी साहब को पता था कि इन मौलवी साहब के हाथ में भी इख्तियार है कि इस दुआ के बारे में वो माने ना माने और इसकी मंजूरी दें या ना दें। ठीक है जी। फिर अगली जो है, ये दूसरी भी इन्होंने अजीबोगरीब बातें लिखी हैं, आप पढ़ लीजिएगा, आपको बहुत हंसी आएगी इसमें भी। अच्छा, तीसरी देखें, आप देखें बुज़दिली की भी हद होती है। फरमाते हैं ये कि मेरा मुकाबला तो आपसे है, अगर मैं मर गया तो मेरे मरने से और लोगों पर क्या हुज्जत हो सकती है? ठीक है जी। अब मिन्नतें तरले बेचारे कर रहे हैं कि मुझे जरूर आपने मरवाना है जनाब। बहरहाल इसके बाद आगे चले जी हैं, मजेदार अगली शर्तें तो बड़ी ही, अगली जो इनकी वजूहात हैं दौड़ने की, वो तो बहुत ही मजेदार है। ये फरमाएं, ये देखें दोस्तों, चहारम। अब मैं इसलिए कह रहा हूं, मेरे अहले हदीस दोस्त बुरा ना मनाए कि ये जो फिक्रा है ये कोई दारिया ही लिख सकता है, जिसको अपने कादर खुदा की जो है उससे तकदीर पर यकीन ना हो। क्या लिखा मौलवी साहब ने? 26 अप्रैल 1907, आपने बड़ी चालाकी ये की। किसने? मिर्जा साहब ने।
کہ یہ دیکھا کہ ان دنوں طاعون کی شدت ہے، خصوصاً صوبہ پنجاب میں سب صوبوں سے زیادہ ہے جی، بالخصوص پنجاب کے دارالسلطنت لاہور میں جو امرتسر سے بہت قریب ہے، یہ کیفیت ہے کہ مردوں کا اٹھانا مشکل ہو رہا ہے۔ ایسی صورت میں ہر ایک شخص طاعون سے خائف ہے، اور کوئی آج اگر ہے تو کل کا اعتبار نہیں، اور اگر دیکھنے میں بھی ایسا ہی ہے کہ وہ ہے تو یہ نہیں، اور یہ ہے تو وہ نہیں۔ ٹھیک ہے جی، اب یہ دیکھیں، انا للہ و انا الیہ راجعون، یہ ہے جی اسلام کے بہت بڑے مجاہد مولوی ثناء اللہ امرتسری، جن کو یہ لوگ کہتے ہیں رحمت اللہ علیہ، ان کی یہ تحریر جس کو پڑھ کے انسان حیران رہ جاتا ہے کہ اتنا بڑا مولوی اور اس کو خدا کی تقدیر پہ کوئی یقین نہیں۔ کیا وہ خدا تعالیٰ کو قادر نہیں سمجھتا تھا؟ کیا اللہ تعالیٰ مولوی صاحب کو بچا نہیں سکتا تھا؟ نعوذ باللہ نعوذ باللہ۔ بہرحال آگے چلیں۔ اچھا، آگے پنجم، تمہاری یہ دعا کسی صورت میں فیصلہ کو نہیں ہو سکتی، کیونکہ مسلمان تو طاعونی موت کو بموجب حدیث شریف کے ایک قسم کی شہادت جانتے ہیں۔ تو یہاں سے بھی وہ مرزا صاحب کو یہ بہانہ لگا رہے ہیں کہ جناب اگر میں مر بھی گیا جس طرح تو آپ نے کہا ہے، تو میری موت کو طاعون سے لوگ کہیں گے کہ یہ شہید ہو گیا ہے۔ جی ایک اور بہانہ، ماشاءاللہ۔ حالانکہ سیدھی سی بات ہے، اگر ایک شخص جو منکر ہے اپنے وقت کے معمور کا، اپنے وقت کے امتی نبی کا، اگر وہ طاعون کی وجہ سے مر جائے تو وہ شہید نہیں ہوگا۔ وہ شہید نہیں ہوگا، کیوں؟ کیونکہ وہ اللہ نے جس کو بھیجا تھا اس کا منکر ہے۔ اچھا، چھٹا جناب، آپ نے ایک چالاکی یہ کی کہ پہلے تو صرف طاعون یا ہیضہ سے موت کی دعا کی، مگر اخیر میں آ کر یہ بھی کہہ دیا کہ یا کسی اور نہایت سخت آفت میں جو موت کے برابر مبتلا کر۔ اب یہ دیکھیں، یہ کوئی دہریہ ہی ایسی بات لکھ سکتا ہے۔ میں جس طرح کہا نا، میں بہت ہی یہ شرمندہ ہوتا ہوں یہ تحریر پڑھ کے، یہ کیسے مسلمان تھے؟ کیا ان کو اللہ تعالیٰ کی ذات کے اوپر اعتبار نہیں تھا؟ کیا ان کو اپنی دعاؤں پہ اعتبار نہیں تھا؟ بہرحال دوستو، یہ تھی، یہ آگے پھر ساتویں بھی ہے۔ بہرحال یہ میں نے ہلکی سی آپ سے شیئر کر دی ہے، جلدی سے آپ اگر مناسب سمجھے خود اس کو تفصیل سے پڑھ لیجئے۔ لیکن یہ جناب جس طرح میں نے کہا، یہ ہے جناب شیر پنجاب ہے جی۔ اور اپنے یہ شیر پنجاب صاحب کی تحریریں آپ نے دیکھ لی کہ کس طرح سے منتیں ترلے کر رہے ہیں کہ خدا را مرزا صاحب، نہ میرے بارے میں یہ جو آپ نے تحریر بھیجتی ہے، آپ نے مجھے ضرور مروانا ہے۔ ٹھیک ہے جی۔ اس کے بعد خاکسار نے یہاں پہ یہ لکھا، ماشاءاللہ محترم عامر نذیر صاحب ہمارے دعویٰ کو بار بار سچا ثابت کر رہے ہیں، یہ کہہ کر کہ یہ مباہلہ ہی تھا، کیونکہ ثناء اللہ صاحب نے بھی اس کو مباہلہ ہی مانا ہے۔ الحمدللہ الحمدللہ الحمدللہ۔ اور پھر میں نے یہ اپنا جو ہمارا دعویٰ ہے جس میں ہم نے یہ لکھا ہے کہ یہ تحریر دراصل مباہلہ کی تحریر تھی، یہ یہاں پہ لگایا، اور اس کے بعد ان کی یہ آڈیو سنیں، اس کا ان کو بہت اثر ہوا ہے، سنیں ذرا، سٹپٹا گئے ہیں بیچارے۔ پہلی بات تو یہ سب میرے اور آپ کے درمیان یہ طے ہوا تھا کہ جب تک دوسرا بندہ آڈیو نہ کرے، سننے والا خاموشی سے سنے گا۔ یہ جو آپ بار بار کمنٹ کر رہے ہیں نا، یہ آپ کی جی دوستو، اگرچہ میں ان کی بات یہ مان گیا آگے، کیونکہ میں اس مناظرہ کو میں بار بار کہہ رہا ہوں، میں اس مناظرہ کی بڑی خواہش تھی مجھے کہ یہ ہو، کیونکہ یہ کئی سالوں سے یہ لوگ دوڑے ہوئے تھے۔ تو لیکن ہماری جو بات ہوئی تھی وہ یہ تھا کہ خاموشی سے سنے گا، اور خاموشی میں آڈیو ہے۔ اگر کوئی بندہ ٹیکس لکھ رہا ہے، ہماری کوئی شرط میں یہ بات نہیں ہوئی تھی طے کہ ٹیکس کی اجازت نہیں ہے، اور اوپر دیکھیں یہ خود ہی کہہ رہے تھے کہ ورنہ میں ٹیکس بھی کروں گا۔ اگر ہماری یہ بات تھی کہ ٹیکس کی اجازت نہیں ہے، تو یہ اوپر انہوں نے خود کیوں کہا کہ میں شاید ٹیکس بھی کروں اپنے سوال کے بعد؟ بہرحال سنیں ان کو۔ بے چینی اور اضطراب کو بیان کر رہے ہیں، اور اپنی شرط کے خلاف بھی آپ جا رہے ہیں، لہٰذا یہ کمنٹنگ بند کریں، خاموشی سے میری آڈیو سنیں، دیکھ لیے، آپ کے حوالے دیکھ لیے، میرے پاس ہے یہ سارے حوالے اللہ کی رحمت سے۔ جی
अल्हम्दुलिल्लाह ये देखें, ये सारे हवाले इनके पास हैं, लगाए शगाए नहीं इन्होंने, सिर्फ इनके पास हैं, सिर्फ इनके पास हैं, माशाल्लाह। आपका बार बार ये दो बातों का मुतालबा हो रहा है, मैं उनका जवाब भी देता हूं और एक सवाल भी कर रहा हूं, बड़े गौर से सुनिएगा सवाल, इसका जवाब आपके जुम्मे रहेगा। जब तक आपने इसका जवाब नहीं देना मैं इसको बार बार दोहराऊंगा, हो सकता है मुझे फिर टेक्स्ट भी करना पड़े क्योंकि ये मुनासिब नहीं है कि मैं भी टेक्स्ट करूं। सवाल मेरा ये है, जिसको आप बार बार मुबाहिला करार दे रहे हैं, मौलाना सनाउल्लाह अमृतसरी रहमहुल्लाह ने भी उसको मुबाहिला करार दिया। गौर से सुने मेरे दोस्तों, माशाल्लाह माशाल्लाह, ये जनाब आमर नजीर साहब क्या फरमा रहे हैं। जिसको आप बार बार मुबाहिला करार दे रहे हैं, मौलाना सनाउल्लाह अमृतसरी रहमहुल्लाह ने भी उसको मुबाहिला करार दिया। अल्लाह आमर नजीर भी उसको मुबाहिला करार दे रहे हैं। अल्लाह अकबर। जिसको आप बार बार मुबाहिला करार दे रहे हैं, मौलाना सनाउल्लाह अमृतसरी रहमहुल्लाह ने भी उसको मुबाहिला करार दिया। अल्लाह आमर अकबर। नजीर भी उसको मुबाहिला करार दे रहे हैं। अल्लाह अकबर। सवाल यह है कि वो मुबाला वो वाला है जो मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत में पाया जाता है, आपकी सुन्नत में पाया जाता है। जी नाजरीन, ये देख लें, हमारा आज का ये जो मुनाजरा था, इसमें ये बात हमारा ये दावा के अंदर शामिल ही नहीं थी कि ये किस किस्म का मुबाइला है जी। जिस किस्म का भी मुबाइला है, जब आप मान के कि मुबाइला है तो बात खत्म। लेकिन बहरहाल इस ये जो सवाल करेंगे, इसके कोई नया सवाल नहीं है, और पहले वाला ही सवाल बार बार इनका मैंने जवाब दिया, लेकिन ये इनके पास और कोई बात थी ही नहीं करने के लिए, इसी को रिपीट करते रहे। फिर उसके मुताबिक अमृतसर में मौलवी अब्दुल हक गजनवी और मिर्जा साहब के दरमियान ईदगाह में बैठकर मुबाहिला हुआ था। क्या ये वो वाला मुबाहिला है या वो वाला मुबाहिला है जो मिर्जा साहब कहते थे कि गुलाम दस्तगीर कसूरी करके मेरे साथ फोत हुआ है, मौलाना इस्माइल अलीगढ़ी करके मेरे साथ फोत हुए हैं, डॉक्टर डोई करके मेरे साथ। मुझे ये बताएं, ये कौन सा मुबाहिला आप कहना चाहते हैं? पहले तो ये फर्क वाजो, आप कह रहे हैं, मैं भी कह रहा हूं मुबाहिला, मौलाना सनाउल्लाह अमृतसरी भी कह रहे थे मुबाहिला, आप दोनों तो सबको पीछे छोड़ रहे हैं। जाहिर है मैं सनाउल्लाह अमृतसरी का रूहानी फरजंद हूं, मैं उनकी बात पे चलूंगा, मैं सबको बताऊंगा, अपनी डायरेक्शन सीधी कर लो। ये वो मुबाहिला जो मिर्जा साहब कह रहे थे ना कि मेरे साथ गुलाम दस्तगीर कसूरी करके गया, ये वो वाला मुबाहिला है। जो अब्दुल हक गजनवी के साथ ये वो वाला मुबाहिला तो नहीं। जो रसूल अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नजरान के ईसाइयों को चैलेंज दिया था, वो वाला मुबाहिला तो नहीं। वो तो आमने सामने बैठ के दोनों फरीकैन एक दूसरे पर अल्लाह के लिए बदुआ और लानत की दुआ करते हैं। अगली बात सुने। अब आप बार बार कह रहे हैं ना, बताएं कि वो क्यों नहीं मंजूर किया। मैं एक एक करके इंशाल्लाह वो सारे 7 पॉइंट बयान करूंगा। पहला तो ये पॉइंट बयान किया मौलाना ने कि आपने मेरी इजाजत के बगैर ये तहरीर कर दी, मेरे और आपके दरमियान ये मुतफिका नहीं। दूसरी बात क्या बयान की कि आपने इसको बतौर इल्हाम शाया नहीं किया, बल्कि ये कहा कि इल्हाम या वही की बिना पर पेश गोई नहीं, बल्कि महज दुआ के तौर पर है। नतीजा क्या होगा? तुम मर गए तो तुम्हारे ये मानने वाले कहेंगे खस कम जहां पाक। अगर ये तो महज दुआ थी, वो कहेंगे मिर्जा साहब की दुआ थी, कबूल कई बार होती, कई बार नहीं भी होती है, नबियों की भी नहीं होती है। ये बात जब मौलाना सनाउल्लाह अमृतसरी रहमहुल्लाह की पढ़ी और दूसरी तरफ रिव्यू ऑफ रिलीजन में मिर्जा साहब के बेटे की तहरीर पढ़ी, तो मैंने कहा अगर कोई मिर्जाई होता तो कहता सनाउल्लाह अमृतसरी तो नऊज बिल्ला सुमा नऊज बिल्ला इन सारे वलियों से ऊपर वली है, जिसको पहले ही गैब की खबर थी कि ये कहेंगे मिर्जाई कल को कि देखो जी नबियों की भी इबादत कई बार दुआ कबूल नहीं होती। ले जनाब, आपको इनकी ये जो लंबी सी ऑडियो थी हमारे इस दावे के साथ, आप खुद ही देख लें कितना तल्लक है इसका। बहरहाल हमने ये जो थे कुछ मजीद वहाँ पे हवाला जात लगाए, अल्हम्दुलिल्लाह असल हवाला जात और ये ऑडियो भेजी। हामिद अजीज साहब, ये हमारे दरमियान ये आपने कहा था खामोशी से हमारे दरमियान ये तय हुआ था कि वो सुनेगा, तो चले कमेंट्स उसमें शामिल नहीं थे कि वो नहीं करेगा, लेकिन आप कह रही है तो मैं आप कमेंट नहीं करता। ठीक है जी, अब हमारे में से कोई भी आइंदा कमेंट नहीं करेगा। अब मैं शुरू करता हूँ जी आपके सवाल से। मोहतरम, आपका ये जो सवाल है कि ये जो मुबाहिला कि ये जो तहरीर है या ये जो बात चली 1907 में, क्या वो मोहम्मद अरबी की शरीयत में पाया जाता है या नहीं, इसका मैं जवाब दूं। मोहतरम, मैं इसका जवाब पहले ही 2 दफ़ा दे चुका हूं कि ये तो बात ठीक है कि ये वो मसनून मुबाहिला नहीं था, लेकिन ये जैसा भी मुबाहिला था आखिर उसकी इस्लाम में इजाज़त थी,
तो तभी मेरा जहन ये बताता है और आप भी इस बात को मानेंगे कि तभी मौलाना अमृतसरी साहिब ने इस बात को रद्द नहीं किया कि इस तरह मुबाइला नहीं होता। अगर किया तो मुझे तहरीर बता दें, ठीक है। इसलिए आप जिस बात को जिधर लेके जाना चाह रहे हैं, मौलाना सनाउल्लाह अमृतसरी साहिब भी उस तरफ नहीं लेके गए। वो मेरे साथ मिर्जा साहिब के साथ खड़े हैं इस मामले में कि इस तरह जो है वो मुबाहिला हो जाता है। इसलिए आपका सवाल ही जो है वो अजीबो गरीब है। या तो आप ये कहना चाहते हैं कि मौलवी सनाउल्लाह अमृतसरी साहिब क्या वो शरीयत इस्लामिया के पाबंद नहीं थे, वो शरीयत से बाहर वाली हरकत किया करते थे, नौज़बिल्लाह। मैं नहीं कह रहा, फिर इसका नतीजा यही निकलेगा ना मेरे भाई, ठीक है। अब ये है कि ये जो आप कह रहे हैं ना महज दुआ, मेरे भाई महज दुआ, मुबाहला भी तो दुआ ही होती है, दुआए मुबाहला, इसको दुआए मुबाहला कहते हैं मेरे भाई। महज दुआ क्यों मुबाहला, ये तो नहीं होता कि हमने ज़बरदस्ती अल्लाह ताला से कोई चीज़ मनवा लेनी है। दोनों फरीकैन दुआ ही करते हैं और वो महज दुआ ही होती है, इल्तिजा होती है अल्लाह ताला के हुजूर। इसलिए इसको महज दुआ के फिक्रे से आप गलत समझे हैं। ये दुआ थी कौन सी, दुआए मुबाहला। क्यों, इसकी जो हेडिंग है वो पढ़ें, मौलवी सनाउल्लाह अमृतसरी साहिब के साथ आखिरी फैसला। और मैं दोनों फरीकैन के दरमियान की मैं तहरीरें ऊपर लगा चुका हूं, मैं दोबारा नीचे लगाता हूं। दोनों फरीक आखिरी फैसला को जो है वो मुबाहला को ही समझते थे। जी ये दुआ थी लेकिन दुआए मुबाहला थी। जज़ाकल्लाह। जी नाज़रीन, इसके साथ खाकसार ने फिर दोबारा वही तहरीरें जो कि ऊपर इनको बतला चुका था ये लगाई। ये देखें हज़रत मसीह इस्लाम क्या फरमाते हैं, आखिरी फैसला करने के वास्ते मुझे मुबाहला के वास्ते तलब किया। तो हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम, हज़रत मिर्ज़ा साहिब और सनाउल्लाह अमृतसरी साहिब, ये देखें ये उनकी तफसीर सनाई है, मैंने पहले भी आपको दिखलाया था। आओ एक आखिरी फैसला भी सुनो, और किस के नीचे ये लिख रहे हैं, दुआए मुबाहला के नीचे, ठीक है। इसी तरह हजरत मिर्जा साहब ने ये देखें अखबार बदर में ये तहरीर लिखी हुई है, मुबाहला एक आखिरी फैसला होता है। तो ये जनाब बातें तो बिल्कुल वाज़े हैं, अल्लाह ताला इन मौलवियों को हिदायत दे, लेकिन ये बस बहाने लगा जाते हैं। बहरहाल इनकी ऑडियो सुने। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, शुक्र है उस अल्लाह मालिकुल मुल्क का जिसका ये दीन ता क़यामत है, जिसने आपको अब इस बात पे मजबूर कर दिया है कि अब आप इसका जवाब दें और इकरार करें कि ये वो मुबाहला नहीं है जो मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से साबित है, जो इस्लामी शरीयत में मुबाहला पाया जाता है। बल्कि ये क्या था, ये मिर्जा साहब का एक जदीद किस्म का मुबाहला था। सुनिए फिर डॉक्टर याहिया साहब, इसके लिए किसी मुखालिफ की तहरीर की ज़रूरत नहीं होती, मुखालिफ उसको कबूल करे या रद्द करे। आप क्या ये जो है ना जदीद किस्म का मुबाहला, ये खुदा के साथ होता है। जी नाज़रीन, ये देखें बगैर किसी सबूत के हमने क्या तय किया था, मनाजरे में हर बात सबूत से होगी पेश। कोई सबूत नहीं, ज़बानी कहानियां सुनाई जा रहे हैं। और मजे की क्या बात है, मजे की बात यह है कि जो कुछ ये कह रहे हैं वो जो इनके रहमतुल्लाह अलैह मौलाना सनाउल्लाह अमृतसरी है, उनकी सुन्नत को भी ये गलत साबित किए जा रहे हैं। क्यों, मौलवी सनाउल्लाह अमृतसरी साहब, जैसा कि मैंने आपको ऊपर दिखाया, उन्होंने तो इस तहरीर को मिलने के बाद अपने अखबार में छापा, वजूहात लिखी, जैसा कि आमर नज़ीर साहब खुद माने हैं कि वजूहात लिखी नामंजूर करने की। आमर नज़ीर साहब ये सनाउल्लाह अमृतसरी साहिब से लगता है कुछ ज्यादा अक्लमंद हैं। आपने दुआ मांगी है खुदा से कि या अल्लाह मेरा और फलां बंदे का फैसला कर दे। आपका और खुदा का मामला है। बिल्कुल मिर्जा साहब ने ठीक लिखा कि अब मुकदमा खुदा के हाथ में, फैसला खुदा के हाथ में। ऐसे होता है ये जो जदीद मुबाहला होता है ना, ये ऐसे ही होता है। जी नाजरीन, अब आप देखें जो इनके नजदीक जदीद मुबाहला नहीं है, ठीक है, मसनून मुबाहला, उसका फैसला किसके हाथ में होता है? सोचें,
اس کا فیصلہ کیا خدا کے ہاتھ میں نہیں ہوتا؟ کیا اس مباہلے کا فیصلہ انسانوں کے ہاتھ میں ہوتا ہے؟ استغفر اللہ ربی، یہ حالت ہے ان کی، اور یہ عجیب و غریب باتیں کرتے ہیں۔ اگر ایسے نہیں ہوتا، مخالف کی تحریر ضروری ہوتی ہے، تو یہاں لکھ دیں کہ عامر نذیر تم غلط کہہ رہے ہو، اس طرح کے مباہلے کے لیے بھی مخالف کی تحریر اور اقرار ضروری ہوتا ہے۔ پھر میں آپ سے پوچھوں کہ مولانا غلام دستگیر قصوری نے جو مباہلہ کیا تھا مرزا صاحب کے بقول، اس کے مد مقابل مرزا صاحب کی تحریر اقراری کہاں پر ہے؟ اسماعیل علی گڑھی کے اس مباہلے کے جواب میں مرزا صاحب کی اقراری تحریر کہاں پر ہے؟ پھر آپ پھنس جائیں گے اور پھنس جائیں گے۔ ایک جھوٹ کو چھپانے کے لیے دیکھیں کتنے جھوٹ بولنے پڑ رہے ہیں۔ تو اس لیے بات میرا خیال ہے حل ہو گئی ہے کہ مرزا صاحب نے ایک جدید قسم کا مباہلہ کیا، اس کے لیے کسی مخالف کی رضامندی کی ضرورت نہیں ہوتی۔ مرزا صاحب نے یہ دعا کی، اور جب مرزا صاحب نے دعا کی تو ہوا کیا؟ مرزا صاحب خود کہتے ہیں کہ ثناء اللہ کے متعلق جو لکھا گیا ہے یہ دراصل ہماری طرف سے نہیں بلکہ خدا ہی کی طرف سے اس کی بنیاد رکھی گئی ہے۔ ایک دفعہ ہماری توجہ اس کی طرف ہوئی اور رات کو دیکھ لیں دوستو، پھر کوئی حالانکہ طے ہوا تھا کہ یہ اپنا ثبوت پیش کریں گے، حوالہ پیش کریں گے، کوئی ان کو جرت ہی نہیں حوالے یہاں پہ لگانے کی، اتنے بکھلائے ہوئے تھے ماشاءاللہ۔ الہام ہوا، اجیب و دعوت الدعا، صوفیہ کے نزدیک بڑی کرامت استجاب الدعا ہی ہے، باقی سب اس کی شاخیں ہیں۔ تو مرزا صاحب اس کو دعا قرار دے رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ یہ میری خدا سے دعا ہے، خدا سے میں نے فیصلہ چاہا ہے، یہ کوئی الہام نہیں ہے، یہ کوئی پیشگوئی نہیں ہے، بلکہ یہ محض میں نے خدا سے فیصلہ چاہا، اب فیصلہ خدا کے ہاتھ میں ہے۔ اس کے لیے مولانا ثناء اللہ امرتسری کی تحریر کی کوئی ضرورت نہیں، وہ ہاں کریں نہ کریں کچھ بھی نہ بولیں، صرف اپنے پرچے میں چھاپ دیں کہ مرزا صاحب نے اب یہ خدا سے فیصلہ چاہا۔ دنیا خود دیکھ لے گی، دنیا نے دیکھ لیا ہے، آپ کی آنکھیں نہیں کھل رہی زکریا صاحب۔ زکریا صاحب اللہ وبرکاتہ ہوں جی۔ محترم عامر نذیر صاحب، آپ شاید تھک گئے ہیں یا کچھ چکر ہے۔ میرا نام محمد یحییٰ ہے، زکریا نہیں۔ اچھا، بات یہ ہے کہ آپ ایک سوال کو جتنی دفعہ مرضی اس کو بار بار کریں اور اس کا بار بار جواب سنیں، اس سے کسی کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا، ٹھیک ہے جی۔ آپ بار بار کہہ رہے ہیں کہ یہ جناب جدید مباہلہ ہے، یہ جدید مباہلہ ہے، شریعت اسلامی والا نہیں ہے۔ میں نے تو پہلے ہی یہ کہا ہے، آپ کو یہ مرزا صاحب کی تحریر بھی پیش کی ہے اوپر، آپ شاید میری تحریریں پڑھ نہیں رہے، کہ یہ وہ مسنون مباہلہ نہیں ہے جس طرح کہتے ہیں نا مسنون اعتکاف، ٹھیک ہے۔ اس کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ اس کے علاوہ یہ ہو ہی نہیں سکتا۔ ہمارا یہ آج کا ٹاپک ہے وہ یہ نہیں ہے کہ یہ کس قسم کا مباہلہ ہے، ہمارا یہ ہے کہ یہ مباہلہ ہے یا نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس کا جواب بڑا سمپل میں آپ کو کئی دفعہ دے چکا ہوں جناب محترم، اگر یہ مباہلہ نہیں تھا، ٹھیک ہے، تو مولوی ثناء اللہ امرتسری صاحب کی کوئی تحریر دکھائیں جس میں انہوں نے اس طرح کے مباہلے کو کہا ہو کہ یہ مباہلہ نہیں ہے، یہ شریعت اسلامی کے خلاف ہے۔ یہ بھی میں نے اوپر تحریر لگائی ہے جس میں حقیقت الوحی کی بات کی مرزا صاحب نے، وہ بھی اسی طرح کا تھا نا کہ حقیقت الوحی جانی تھی، پھر اشتہار ادھر سے جانا تھا، پھر ادھر سے آنا تھا۔ کہاں آپ کے مولوی صاحب نے کہا ہو کہ یہ شریعت کے خلاف ہے؟ پھر آپ کہتے ہیں جی مقابل کی تحریر کی ضرورت نہیں ہوتی ایسے میں۔ جناب مولانا غلام قصور دستگیری کو نہیں ضرورت ہوگی اس بارے میں تحریر کی، یعنی کہ جب وہاں پہ چلا تھا معاملہ، لیکن یہاں پہ تو سچویشن یہ ہے کہ اگر ضرورت نہیں بھی ہوتی آپ کے بقول، تو یہاں پہ تو مولوی صاحب نے چھاپ کے ایک نیچے باقاعدہ اس کی وجہ لکھ کر 7 وجوہات لکھ کر انکار کر دیا۔ محترم تحریر تب آنی تھی اگر مولوی صاحب اس کو نامنظور کی بجائے منظور کرتے۔ مولوی صاحب نے جب کیا نامنظور اور وہاں سے یعنی کہ اب کیا کہوں میں نے، وہ یہ جب انہوں نے نامنظور کہہ دیا محترم، تو مقابل پہ تحریر کہاں سے آنی تھی؟ وہ تو مباہلہ وغیرہ چھوڑ چلے گئے وہاں سے، یعنی میرا مراد ہے انہوں نے مقابلے سے انکار کر دیا، ٹھیک ہے جی۔ اب یہ کہیں جی خدا کی طرف سے آپ نے تحریر پڑھی، جناب ہر جو مباہلہ ہے وہ خدا کی، جو خاص طور پہ جو اللہ تعالیٰ کے جو معمور کرتے ہیں وہ خدا کی طرف سے ہی ہوتا ہے، ان کے دل میں دعا کے لیے تحریک ڈالی جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ اس لیے یہ آپ کی بات جو ہے وہ عجیب سی آپ بات کر رہے ہیں، ایک ہی سوال کو بار بار ریپیٹ کر رہے ہیں، پھر
تحریر تب ہونی تھی اگر وہ منظور کرتے. اور اگر یہ دیکھیں حقیقت الوحی والا، کیا یہ اسلامی نہیں تھا؟ اسلامی تھا یا نہیں تھا؟ اگر نہیں تھا تو مولوی صاحب نے اس کا انکار کیوں نہیں کیا؟ جزاک اللہ. چلیے یا صاحب، اگر میں نے جلد بازی میں یا کہیں، کیونکہ آپ کا نام اور زکریا صاحب کا نام آپس میں نا ملتا جلتا ہے اور پچھلے دن ان سے باتیں ہوتی بھی رہی ہیں، تو اس لیے میں پرسنل میں بھی جب آپ کو 2-3 بار مخاطب کیا تو شاید زکریا کہہ کے مخاطب کر دیا. لیکن اگر اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ بندہ تھک گیا ہے یا بندہ گھبرا گیا ہے تو دیکھ لیں پھر اسی آڈیو میں اللہ تعالیٰ نے آپ کو بھی پکڑ لیا ہے. آپ بھی کہہ رہے ہیں غلام قصور دستگیری. ایسے ہو جاتا ہے، گفتگو کے دوران سبقت لسانی ہو جاتی ہے، اس کو اپنی فتح کا نشان نہیں قرار دینا چاہیے. دیکھیں جو مرزا صاحب نے بات کہی ہے کہ آپ نے جو تسلیم اب کر لیا کہ بالکل یہ مسنون مباحلہ نہیں تھا، یہ ایک جدید قسم کا مباحلہ تھا، اس کے لیے جی میرے دوستو، یہ بھی انہوں نے بہت بڑا جھوٹ بولا ہے. میں نے اوپر دیکھے ان کو یہ کہا کہ جس طرح مسنون اعتکاف کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ باقی جو اعتکاف ہیں وہ غلط ہیں، اسی طرح یہ مسنون مباحلہ نہیں تھا. یہ دیکھیں میرے بارے میں یہ غلط بیانی سے کام لے رہے ہیں جو انہی کا وتیرہ ہے. نے بات کہی ہے کہ آپ نے جو تسلیم اب کر لیا کہ بالکل یہ مسنون مباحلہ نہیں تھا، یہ ایک جدید قسم کا مباحلہ تھا، اس کے لیے مخالف کی تحریر کی ضرورت نہیں ہوتی، مخالف کے اقرار کی ضرورت نہیں ہوتی. یہ بھی دیکھ لیں، ان کی اپنی سٹوری ہے. مولوی ثناء اللہ امرتسری صاحب کی سنت کے بالکل خلاف یہ بول رہے ہیں. مخالف کے اقرار کی بھی اہمیت نہیں ہوتی. سوال یہ ہے آپ کا کہ مولانا غلام دستگیر قصوری کو شاید نہ ضرورت ہو، اگر ان کو نہیں ضرورت تھی، انہوں نے نہیں طلب کیا مرزا صاحب سے اقرار نامہ یا انکار نامہ، تو مرزا صاحب کو بھی تو کوئی ضرورت نہیں تھی نا. مرزا صاحب نے بھی تو اشتہار کے نیچے لکھا نا کہ مولوی صاحب اب فیصلہ خدا کے ہاتھ میں ہے، آپ اس کو چھاپ دیں اپنے پرچے میں اور نیچے جو چاہے لکھ دیں. انہوں نے لکھ دیا کہ دیکھیں جو میرے ساتھ آپ کی بات چل رہی تھی، قسم میں کھانے کے لیے تیار تھا، آپ نے اس کو مباحلے کا رنگ دینا شروع کر دیا. میں نے کہا مباحلہ کرنا ہے تو آ جاؤ ادھر امرتسر، ادھر چل کے مباحلہ کر لیتے ہیں جدھر آپ کا مولوی عبدالحق کے ساتھ ہوا، وہاں نہیں کرنا، بٹالہ آ کے کر لو. مباحلہ تو ہمارے نزدیک تو وہی ہوتا ہے، آپ نے اس کو مباحلہ قرار دینا شروع کر دیا. اس طرح کے مباحلے کے لیے کسی مخالف کی تحریر کی، اقرار کی، انکار کی کوئی ضرورت نہیں ہوتی. بات ختم ہو گئی ہے. یہ ایک ایسا مباحلہ ہے جو مرزا صاحب کہتے تھے نا کہ میرے خلاف غلام دستگیر قصوری نے کیا ہے، اسماعیل علی گڑھی نے کیا، بلکہ کل رات کو میں پڑھ رہا تھا حقیقت الوحی میں، مرزا صاحب کہہ رہے تھے 20 لوگ ہیں جنہوں نے میرے خلاف اس طرح کا مباحلہ کیا ہے اور کر کے وہ مر گئے ہیں، ہلاک ہو گئے ہیں. مرزا صاحب بھی اسی طرح کا کر کے ہلاک ہو گئے ہیں. مولانا ثناء اللہ امرتسری رحمہ اللہ کے اقرار انکار کی تو اہمیت ہی یہاں پہ کوئی نہیں ہے. یا صاحب جی ناظرین، یہ دیکھیں میں یہ چونکہ بار بار باتیں وہی ریپیٹ کر رہے ہیں تو ظاہر ہے اس کا آنسر بھی وہی ہوگا کہ محترم عامر نذیر صاحب، آپ کہتے ہیں انکار کی، منظوری کی، نامنظوری کی کوئی اہمیت نہیں ہے، تو کیا آپ زیادہ عقل مند ہیں؟ اور آپ کے بڑے مولوی رحمت اللہ علیہ صاحب وہ نعوذ باللہ کم عقل مند تھے کہ انہوں نے باقاعدہ چھاپا اس تحریر کو، 7 وجوہات لکھی نامنظور کرنے کی اور نیچے لکھ چھوڑا کہ میں اس کو نامنظور کرتا ہوں. تو کیا آپ زیادہ عقل مند ہیں؟